द डिवाइन नेचर, द नेचर ऑफ गॉड, खुदा की फितरत। खुदा कैसा है? बाइबल मुकद्दस खुदा की फितरत के बारे में क्या तालीम देती है? इन सब सवालात के जवाबात जानने के लिए इस वीडियो को आखिर तक देखें। दोस्तों, अब तक हमने सिस्टमैटिक थियोलॉजी, बाकायदा इलाहियात में सब्जेक्ट थियोलॉजी यानी इल्म इलाही में थियोलॉजी के तारुफ, खुदा के वजूद, नोबिलिटी ऑफ गॉड और अकीदा तसलीस फी तौहीद का मुताला किया है। अब जरूर है कि हम थियोलॉजी, इल्म इलाही में द नेचर ऑफ गॉड यानी खुदा की फितरत का मुताला करें ताकि हम जान सकें कि बाइबल मुकद्दस के मुताबिक खुदा कैसा है। मेरी ये वीडियो खास तौर पर मुतलाशियान हक, बाइबल मुकद्दस के स्टूडेंट्स के लिए है जो थियोलॉजी, इल्म इलाही को सीखना चाहते हैं। मैं आपसे गुजारिश करता हूं कि मेरी इस वीडियो को आखिर तक देखें, क्योंकि आखिर में कुछ पॉइंट्स ऐसे हैं जो आपके इल्म में इजाफा करेंगे। मेरी इस वीडियो को तमाम मसीहियों के साथ शेयर कर दें ताकि आप भी मेरे साथ खुदावंद यीशु मसीह की खिदमत का हिस्सा बन सकें। हमारे जमाने में आज बहुत से लोग खुदा को एक गैर शख्सी, आला कुव्वत या एक नाकाबिले फहम इंटेलिजेंट डिजाइनर के तौर पर बयान करते हैं। बाज लोग खुदा को इंसानी पैमानों पर समझते हैं, गोया वो इंसान का ही एक बड़ा रूप हो, लेकिन हकीकी और जिंदा खुदा ना तो कोई गैर शख्सी कुव्वत है और ना ही कोई जिस्मानी हस्ती। वेस्टमिंस्टर मसीही कैटेकिज्म के मुताबिक खुदा रूह है। खुदा अपनी जात में पाक, लामहदूद, अजली और अबदी, ला तब्दील, कादर मुतलिक, आदिल, भला और सच्चा है। वेस्टमिंस्टर कैटेकिज्म की यह मुख्तसर तारीफ खुदा की फितरत पर गौर फिक्र का एक मजबूत नुक्ता आगाज फराहम करती है ताकि हम खुदा के बारे में गलत तसव्वुरात और गलत तालीमात से बच सकें और पाक कलाम बाइबल मुकद्दस की हकीकी तालीमात को जान सकें। मसीही ईमान के मुताबिक जब तक खुदा खुद अपने आप को किसी पर जाहिर करने में पहल ना करे, उस वक्त तक इंसान तारीकी में रहेगा, क्योंकि जहां खुदा को जानने की बात आती है तो इंसानी हिकमत बेवकूफ़ी है। पहला कुरिन्थियों पहला बाब 19 और 20 आयत मुकद्दसा। लामहदूद खुदा को मुकम्मल तौर पर जानना, समझना और बयान करना नामुमकिन है, क्योंकि हम इंसान महदूद हैं और खुदा लामहदूद है। ताहम मसीही कलीसिया का यह भी ईमान है कि खुदा ने अपने आप को इंसान पर जाहिर किया है। कायनात के मुशाहदे से हमें मालूम होता है कि किसी न किसी आला हस्ती ने इस कायनात को तख्लीक किया है। इसी तरह खुदा ने अपनी ज़ाते अक़दस को अपने पाक कलाम बाइबल मुकद्दस में जाहिर किया है। बाइबल मुकद्दस खुदा का खास मुकाशफा है। इंसान के लिए ज़रूरी है कि वो खुदा के खास मुकाशफा को ईमान से कबूल करे, वरना वो खुदा को नहीं जान पाएगा। मसीही इल्म इलाही में खुदा की फितरत का इल्म खुदा की सिफात के जरिए से हासिल होता है। खुदा की सिफात खुदा की कामिल और बेमिसाल फितरत को जाहिर करती हैं कि खुदा कैसा है। अजली खुदा की सिफात भी अजली हैं। खुदा ने अपनी इलाही सिफात को इंसान पर जाहिर किया है। जरूर है कि बाइबल मुकद्दस खुदा की ज़ात, फितरत और सिफात के बारे में जो कुछ बयान करती है, हम उसे ईमान से कबूल करें। आमीन। सबसे पहले हमें यह जानना जरूरी है कि हमारा खालिक खुदा जिंदा खुदा है। खुदा वाजिबुल वजूद है जो अपने आप में जिंदगी रखता है। हमारा खुदा अजली और अबदी खुदा है जिसका ना तो कोई शुरू और ना ही कोई आखिर है। खुदा लामहदूद खुदा है जो टाइम, स्पेस और मैटर की हदूदों कयूद से बाहर है। मैंने अपनी इस वीडियो में खुदा के वजूद पर गुफ्तगू की है, इसे लाजमी देखें। हमारा जिंदा खुदा अपनी ज़ात में वाहिद है। गॉड इज वन। खुदा की वहदत के बारे में बाइबल मुकद्दस की तालीम। बाइबल मुकद्दस में 30 से ज़ायद हवाला जात हैं जो इस हकीकत पर जोर देते हैं कि खुदा एक है। पुराना और नया अहदनामा, दोनों अहदनामे खुदा की वहदानियत की तालीम देते हैं। यहूदी ईमान का इकरार, कलमा शिमा, अस्तिस्ना की किताब 6 बाब 4 से 6 आयत मुकद्दसा। सुन ए इसराइल, खुदावंद हमारा खुदा एक ही खुदावंद है। तू अपने सारे दिल और अपनी सारी जान और अपनी सारी ताकत से खुदावंद अपने खुदा से मोहब्बत रख, और ये बातें जिनका हुक्म आज मैं तुझे देता हूँ तेरे दिल पर नक्श रहें। आमीन। दोस्तों, बाइबल मुकद्दस के मुताबिक जिंदगी का बुनियादी फर्ज ये है कि अपने पूरे वजूद से खुदावंद खुदा से मोहब्बत रखी जाए। इस बुनियादी फर्ज की बुनियाद खुदा की वहदत है। सुन ए इसराइल, खुदावंद हमारा खुदा एक ही खुदावंद है। पहला तिमोथियस 2 बाब 5 आयत मुकद्दसा में लिखा है, क्योंकि खुदा एक है। दोस्तों, ज़ात से मुराद असल, फितरत, जौहर और हकीकत है। खुदा की ज़ात वो इलाही जौहर है जिससे खुदा खुदा है। खुदा अपनी ज़ात में वाहिद है। खुदा की ज़ात नाकाबिले तकसीम है। खुदा लासानी ज़ात है। कोई ज़ात खुदा की ज़ाते अक़दस की मानिंद नहीं है। बाइबल मुकद्दस बयान करती है कि खुदा अपनी ज़ात में वाहिद और अपनी फितरत में रूह है।
रूह के बारे में बाइबल मुकद्दस की तालीम। मुकद्दस लूका की इंजील 24 बाब 39 आयत मुकद्दसा में खुदावंद यीशु अल मसीह फरमाते हैं कि रूह के गोश्त और हड्डी नहीं होती, यानी रूह का जिस्म नहीं होता, रूह के अज़ा नहीं होते, रूह नजर नहीं आती, बल्कि रूह एक गैर मादी हकीकत, एक जी शोर और इखलाकी हस्ती है। मुकद्दस यूहन्ना रसूल की मुआरफत लिखी गई खुदावंद यीशु अल मसीह की इंजील मुकद्दस 4 बाब की 24वीं आयत मुकद्दसा में खुदावंद यीशु अल मसीह सामरी औरत से कलाम करते हुए फरमाते हैं कि खुदा रूह है और जरूर है कि उसके परस्तार रूह और सच्चाई से परस्तिश करें। कुलसियों 1 बाब 15 आयत मुकद्दसा में खुदा को अनदेखा खुदा कहा गया है, जिसे किसी ने नहीं देखा। 1 तीमोथियस 1 बाब की 17 आयत मुकद्दसा में लिखा है कि अब अजली बादशाह यानी गैर फानी नादीदा वाहिद खुदा की इज्जत और तमजीद अब्दुल्लाबाद होती रहे, आमीन। पाक कलाम बाइबल मुकद्दस के ये सब हवाला जात बयान करते हैं कि खुदा की मादी या जिस्मानी फितरत नहीं है। खुदा नादीदनी, अनदेखा, गैर मादी, बगैर अज्जा के और बेजिस्म है, क्योंकि खुदा एटम्स या मैटर से मिलकर नहीं बना, बल्कि खुदा एक अजली गैर मखलूत बेहद कामिल रूह है, जिसका ना तो कोई शुरू है और ना कोई आखिर है। खुदा रूह है। इसी वजह से खुदा ने इसराइल को मना किया कि वो कोई भी खोदी हुई मूरत या ऐसी चीज ना बनाएं जो खुदा की जात की अक्कासी करती हो। पहला सवाल, इस बयान से क्या मुराद है कि खुदा ने इंसान को अपनी सूरत और शबीह की मानंद पैदा किया? अगर खुदा रूह है तो इंसान रूह और जिस्म दोनों हैं। दोस्तों, कुलसियों 3 बाब 10 आयत मुकद्दसा और इफ्सियों 4 बाब 24 आयत मुकद्दसा के मुताबिक इंसान में खुदा की ये सूरत और शबीह अकली और इखलाकी मुशाबहत है, ना कि जिस्मानी मुशाबहत। खुदा रूह है। 1 थिस्सलुनीकियों 5 बाब 23 आयत मुकद्दसा के मुताबिक इंसान में तसलीस पाई जाती है जो रूह और जान और बदन पर मुश्तमिल है, जिसे ट्राइकोटमस नेचर ऑफ ह्यूमैनिटी कहा जाता है। बहुत से मसीही उलमा कराम के नजदीक यही वो सूरत और शबीह है जिस पर खुदा ने इंसान को तख्लीक किया। दूसरा सवाल, बाइबल मुकद्दस में खुदा के लिए ऐसी इस्तिलाहात इस्तेमाल हुई हैं जिनका इतलाक इंसानी शक्लो सूरत पर होता है। इससे क्या मुराद है? मसलन बाइबल मुकद्दस में खुदा के लिए ऐसे अल्फाज इस्तेमाल किए गए हैं जिनमें खुदा का हाथ, खुदा के पांव, खुदा का बाजू, खुदा की आंखें और खुदा के कान शामिल हैं। खुदा देखता है, महसूस करता है, सुनता है और चलता है, मगर कैसे? क्योंकि खुदा तो रूह है। दोस्तों, ये समझना जरूरी है कि ये अल्फाज सिर्फ इसलिए इस्तेमाल किए गए हैं ताकि लामहदूद खुदा को महदूद इंसान की समझ बूझ के दायरा के अंदर लाया जा सके। खुदा को समझने के लिए हमारे पास इंसानी इस्तिलाहात और इस्तारात के अलावा और कोई जरिया मौजूद नहीं है। खुदा रूह है। खुदा के हाथ, पांव, बाजू, आंखें और कान नहीं हैं, फिर भी खुदा बोलता, सुनता और देखता है। हाथ, पांव, आंखें, ये सब इस्तारात और अलामात हैं। बेशक खुदा रूह है। तीसरा सवाल, खरूज 24 बाब 10 आयत मुकद्दसा में लिखा है कि मूसा, हारून, नदब और अबीहूद और बनी इसराइल के 70 बुजुर्गों ने इसराइल के खुदा को देखा। इसी तरह खरूज 33 बाब 20 आयत मुकद्दसा में खुदा फरमाता है कि इंसान मुझे देखकर जिंदा नहीं रहेगा। इसी तरह मुकद्दस यूहन्ना की इंजील मुकद्दस 1 बाब की 18 आयत मुकद्दसा में लिखा है कि खुदा को किसी ने कभी नहीं देखा। एक तरफ बयान किया गया है कि इंसान खुदा को देख नहीं सकता और दूसरी तरफ बयान किया गया है कि बुजुर्गों ने इसराइल के खुदा को देखा। खुदा तो अनदेखी रूह है। ऐसे हवाला जात में किस तरह मुआफकत पैदा की जा सकती है? दोस्तों, इस सवाल का जवाब यह है कि बेशक खुदा रूह है जो नादीदनी है, लेकिन खुदा अपने आप को दीदनी सूरत में जाहिर करने की कुदरत रखता है, क्योंकि खुदा कादर मुतलिक रूह है। मुकद्दस यूहन्ना रसूल की इंजील मुकद्दस 1 बाब की 32वीं आयत मुकद्दसा में खुदा रूह के मुतलिक यूं लिखा है कि यूहन्ना ने यह गवाही दी कि मैंने रूह को कबूतर की तरह आसमान से उतरते देखा और वो उस पर ठहर गया। इसी तरह मुकद्दस यूहन्ना की इंजील मुकद्दस के 1 बाब में अजली कलाम खुदा खुदावंद यीशु अल मसीह के मुजस्सम होकर इस दुनिया में तशरीफ लाने का जिक्र है। खुदा रूह है, मगर खुदा अपने आप को दीदनी सूरत में जाहिर करने की कुदरत रखता है, क्योंकि खुदा कादर मुतलिक है। बाइबल मुकद्दस में खुदा ने जो रूह है अपने आप को जाहिर किया है। बेशक हमारा खुदा अपनी जात में वाहिद और अपनी फितरत में रूह है। इस हकीकत का कि खुदा रूह है खुदा की शख्सियत के साथ भी ताल्लुक है। खुदा शख्सियत रखता है। द पर्सनैलिटी ऑफ गॉड। खुदा की शख्सियत के बारे में बाइबल मुकद्दस की तालीम। बहुत से लोग खुदा को कोई ताकत या कुव्वत समझते हैं जो सब मौजूदात का गैर शऊरी सबब है। दुनिया के अजीम साइंसदान एल्बर्ट आइंस्टाइन के मुताबिक खुदा से मुराद कायनात का हैरत अंगेज नज़्मो ज़ब्त है, ना कि कोई शख्सियत।
البرٹ آئنسٹائن خدا کی شخصیت پر ایمان نہیں رکھتے تھے، لیکن جب ہم خدا کے بارے میں یہ کہتے ہیں کہ وہ روح ہے تو اس کا مطلب یہ نہیں کہ وہ کوئی طاقت یا قوت یا ہوا ہے، بلکہ خدا شخصیت ہے۔ شخصیت وہ ہے جس میں ذہانت، عقل، ارادہ، شعور اور انفرادیت ہوتی ہے، جو اپنے بارے میں فیصلہ کر سکے۔ آسمان پر خدا اور زمین پر انسان کے درمیان تعلق، رفاقت اور شراکت کا نام مذہب ہے۔ اگر خدا شخص نہ ہوتا تو دونوں کے درمیان تعلق، رفاقت اور شراکت ممکن نہ ہوتی۔ شخصی تعلق کے لیے ضروری ہے کہ دونوں طرف سے آزاد اور خود مختار تعلق، رفاقت اور شراکت ہو۔ انسان کسی تاثیر، کسی قوت، بجلی یا غیر ذاتی شے سے تعلق، رفاقت اور شراکت نہیں رکھ سکتا، اور نہ ہی کوئی تاثیر انسان کے لیے احساس یا انس رکھ سکتی ہے۔ مذہب کی صحیح تعریف کے لیے قطعی ضروری ہے کہ خدا اور انسان دونوں شخصی ہوں۔ خدا شخص ہے، قوت یا تاثیر نہیں ہے۔ خدا حکمت کا منبع ہے۔ خدا شعور، عقل اور ارادہ رکھتا ہے۔ خروج 3:14 آیت مقدسہ میں خدا نے موسیٰ نبی سے فرمایا کہ میرا نام میں جو ہوں سو میں ہوں ہے۔ یہ نام عجیب معنی خیز ہے۔ اس نام کا مرکزی خیال وجود، ہستی اور شخصیت ہے۔ ان الفاظ میں یہ معنی نمایاں ہے کہ میں تھا، میں ہوں اور میں ہوں گا۔ یہ الفاظ نئے عہد نامے میں مکاشفہ 4:8 آیت مقدسہ میں خدا کے بارے میں بیان سے مطابقت رکھتے ہیں، جو تھا، جو ہے اور جو آنے والا ہے۔ بائبل مقدس میں خدا کے جتنے نام دیے گئے ہیں سب خدا کی شخصیت کا اظہار کرتے ہیں، جیسے یہوہ یری، جس کا مطلب ہے خداوند مہیا کرے گا، یہوہ روحی یعنی خداوند میرا چوپان۔ یہ سب نام خدا کی شخصیت کا اظہار کرتے ہیں کہ خدا شخصیت ہے۔ خدا اپنی ذات میں واحد، اپنی فطرت میں روح ہے، لیکن خدا کی واحد ذات میں 3 اشخاص کی کثرت ہے۔ مقدس متی رسول کی معرفت لکھی گئی خداوند یسوع المسیح کی انجیل مقدس 28 باب کی 19ویں آیت مقدسہ کے مطابق یہ 3 اشخاص خدا باپ، خدا بیٹا اور خدا روح القدس ہیں۔ یہ تثلیث فی التوحید ہے۔ یہ 3 خدا نہیں ہیں۔ اس سے مراد یہ نہیں کہ خدا باپ اور بیٹا اور روح القدس یہ 3 الگ الگ روحیں ہیں۔ اس سے مراد ہرگز یہ نہیں، بلکہ واحد خدا کی ذات میں 3 اشخاص کی کثرت ہے۔ یہ تینوں اقانیم ہم وجود، ہم دوام اور ہم مساوی ہیں۔ تینوں اشخاص ازل سے ایک دوسرے میں رہتے ہیں، جسے پیریکورسس کہا جاتا ہے۔ خدا وحدت میں کثرت رکھتا ہے۔ وحدت میں کثرت خدا کی صفت ہے۔ وحدت میں کثرت خدا کی فطرت ہے، جو خدا کو تمام دنیا کے خداؤں سے افضل اور منفرد ٹھہراتی ہے۔ دوستو، مسیحی تصور خدا تثلیث فی التوحید پر میں نے ایک مفصل ویڈیو تیار کی ہے، اسے لازمی دیکھیں۔ ہمارا خدا اپنی ذات میں واحد، اشخاص میں 3 اور اپنی فطرت میں روح ہے۔ خدا کی پاکیزگی، ہولینس آف گاڈ۔ خدا کی پاکیزگی خدا کی ذات کی کور ہے۔ خدا کی پاکیزگی کے بارے میں بائبل مقدس کی تعلیم احبار کی کتاب 11ویں باب میں خدا فرماتا ہے، کیونکہ میں خداوند تمہارا خدا ہوں، اس لیے اپنے آپ کو مقدس کرنا اور پاک ہونا، کیونکہ میں قدوس ہوں۔ دوستو، خدا اپنی ذات اور فطرت میں بے حد پاک ہے۔ خدا باپ، بیٹا اور روح القدس اپنی واحد ذات اور فطرت میں بے حد پاک اور قدوس ہیں۔ بائبل مقدس میں ہولینس، پاکیزگی کے 2 معنی ہیں۔ خدا کی پاکیزگی سے مراد اس کی بے مثال ہستی کی بے مثال عظمت اور اس کی بے عیب اخلاقی پاکیزگی ہے۔ خدا کی پاکیزگی اس کی ہستی کی ازلی پیورٹی، خوبصورتی اور کمال ہے۔ بائبل مقدس میں پاک سے مراد الگ، جدا اور ممتاز بھی ہے۔ خدا پاک ہے، یعنی خدا تمام مخلوقات اور تمام کائنات سے الگ اور ممتاز ہے۔ ہمارا خدا ماورا ہے۔ دوستو، بائبل مقدس میں خداوند یسوع المسیح نے اپنے پاک کلام کے اختیار پر زور دینے کے لیے متعدد مرتبہ فرمایا کہ میں تم سے سچ کہتا ہوں۔ سچ یعنی میرا کلام امپورٹنٹ ہے۔ مثال کے طور پر یوحنا 8 باب 58 آیت مقدسہ میں خداوند یسوع المسیح فرماتے ہیں کہ میں تم سے سچ کہتا ہوں کہ پیشتر اس سے کہ ابراہم پیدا ہوا میں ہوں۔ دوستو، مقدس یوحنا کی انجیل مقدس کے یونانی متن اور رومن کیتھولک بائبل مقدس میں خداوند یسوع المسیح نے فرمایا کہ میں تم سے سچ سچ کہتا ہوں۔ خداوند یسوع المسیح اپنے کلام کی حقیقت، سچائی اور اختیار کی ایبسلیوٹ گارنٹی کے لیے 2 الفاظ استعمال کرتے تھے۔ میں تم سے سچ سچ کہتا ہوں، 2 کا عدد۔ میں تم سے سچ سچ کہتا ہوں، میرا کلام سپر امپورٹنٹ ہے۔
لیڈیز اینڈ جینٹلمین، او مائی گاڈ، خدا کی ذات اور فطرت کی صرف ایک صفت ہے جو پاک کلام بائبل مقدس میں تیسرے درجے تک بلند ہوتی ہے۔ یسایہ کے صحیفے چھٹے باب کی پہلی سے تیسری آیت مقدسہ میں یسایہ نبی نے رویا میں خداوند کو ایک بڑی بلندی پر اونچے تخت پر بیٹھے دیکھا، اور اس کے لباس کے دامن سے ہیکل معمور ہو گئی۔ اس کے آس پاس سرافیم کھڑے تھے، جن میں سے ہر ایک کے 6 بازو تھے، اور ہر ایک 2 سے اپنا منہ ڈھانپے تھا، اور 2 سے پاؤں، اور 2 سے اڑتا تھا، اور ایک نے دوسرے کو پکارا اور کہا، قدوس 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 رب الافواج ہے، ساری زمین اس کے جلال سے معمور ہے۔ دوستو، پاک کلام صرف یہ نہیں کہتا کہ خدا قدوس ہے یا یہ کہ خدا قدوس قدوس ہے، پاک کلام بیان کرتا ہے کہ خدا قدوس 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 ہے۔ خداوند یسوع المسیح کلام کرتے وقت اپنے کلام کی اہمیت کے لیے 2 مرتبہ لفظ سچ استعمال کرتے تھے۔ میں تم سے سچ سچ کہتا ہوں، لیکن خدا اپنی فطرت میں اتنا پاک اور قدوس ہے کہ اس کی پاکیزگی کے لیے فرشتے ہر وقت اسے قدوس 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 کہتے رہتے ہیں۔ خدا کی ذات اور فطرت کی صرف ایک صفت ہے جو پاک کلام بائبل مقدس میں تیسرے درجے تک بلند ہوتی ہے۔ بائبل مقدس یہ نہیں کہتی کہ خدا رحم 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 ہے یا خدا محبت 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 ہے، بلکہ بائبل مقدس بیان کرتی ہے کہ خدا اپنی ذات اور فطرت میں بے حد بے حد بے حد قدوس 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 پاک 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 ہے۔ 3 کا عدد تثلیث فی التوحید، خدا تمام مخلوقات سے الگ اور اعلیٰ ہے۔ استثنا 32 باب 4 آیت مقدسہ میں لکھا ہے، وہ وہی چٹان ہے، اس کی صنعت کامل ہے، کیونکہ اس کی سب راہیں انصاف کی ہیں۔ وہ وفادار خدا اور بدی سے مبرہ ہے، وہ منصف اور برحق ہے۔ مقدس یوحنا کے پہلے خط پہلے باب کی 5ویں آیت مقدسہ میں لکھا ہے کہ خدا نور ہے، اس میں ذرا بھی تاریکی نہیں۔ نور خدا کے جلال، عظمت اور پاکیزگی کو پیش کرتا ہے، جس میں ذرا بھی تاریکی، بدی اور گناہ نہیں ہے۔ خدا میں گناہ، برائی اور بدی کا ذرا بھی نشان نہیں ہے۔ آج ہماری زندگی میں ذرا سی مشکل آ جائے تو ہم اس بے حد پاک خدا کے خلاف باتیں کرنے لگ جاتے ہیں، اس بے حد پاک خدا سے گلے کرنے لگ جاتے ہیں جو کہ قدوس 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 خدا کی شان کے خلاف ہے۔ توبہ کیجئے، خدا بے عیب ہے، خدا بے حد کامل ہے، خدا قدوس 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 ہے، یہ خدا کا جوہر ہے، یہ خدا کی صفت ہے، یہ خدا کی فطرت ہے۔ خدا بے حد کامل ہے، پرفیکشن آف گاڈ، خدا کی کامیلیت کے بارے میں بائبل مقدس کی تعلیم۔ دوستو، خدا تمام مخلوقات سے اعلیٰ ہے، اس کی کامیلیت لا انتہا ہے، خدا قادر مطلق ہے، ہمارا خدا سچا ہے، خدا فالٹ لیس، ٹائر لیس اور ایج لیس ہے۔ زبور 18 کی 30ویں آیت مقدسہ میں داؤد بادشاہ فرماتے ہیں کہ خدا کی راہ کامل ہے، خدا کا کلام طایا ہوا ہے، وہ ان سب کی سپر ہے جو اس پر بھروسہ رکھتے ہیں۔ مقدس متی رسول کی معرفت لکھی گئی خداوند یسوع المسیح کی انجیل مقدس 5ویں باب کی 48ویں آیت مقدسہ میں خداوند یسوع المسیح فرماتے ہیں کہ تمہارا آسمانی باپ یعنی خدا کامل ہے۔ خدا اپنی ذات میں کامل ہے، جو اپنے کردار، کلام اور افعال میں بے حد کامل ہے۔ خدا کی محبت کامل ہے، خدا کا فضل کامل ہے، خدا کا رحم کامل ہے، خدا کی ذات اور اخلاقی خوبیاں بغیر کسی حد بندی کے ہیں۔ لا انتہا اور کامل خدا ہونے کی حیثیت سے وہ نہ صرف لامحدود ہے بلکہ اپنی سب مخلوقات سے برتر ہے۔ 20ویں صدی عیسوی میں کارل بارتھ جیسے مسیحی اسکالرز نے ڈائلیکٹیکل تھیولوجی میں خدا کے لیے اصطلاح ہولی ادر استعمال کی کہ خدا کامل اور لامحدود طور پر انسان اور تمام مخلوقات سے مختلف ہے۔ دوستو، بے شک ہم ایمان رکھتے ہیں کہ خدا کی اسینشیل نیچر، خدا کا جوہر کائنات کی تمام مخلوقات سے مختلف ہے، لیکن کارل بارتھ کی ڈائلیکٹیکل تھیولوجی کے کچھ پوائنٹس پر مسیحی علماء کرام کی بحث بھی موجود ہے۔ خدا ٹرانسینڈنٹ ہے، خدا ماورا ہے جو ٹائم، سپیس اور میٹر سے باہر وجود رکھتا ہے، لیکن ہم خدا کی ایمیننس، الہی حضوری پر بھی ایمان رکھتے ہیں کہ خدا اپنی مخلوقات سے الگ اور برتر ہوتے ہوئے اپنی مخلوقات میں موجود حاضر و ناظر بھی ہے۔ امانویل، خدا ہمارے ساتھ ہے۔ دوستو، خدا کی کاملیتیں اس کی ذات سے جدا نہیں ہیں۔ ڈیوائن سمپلسٹی، بساطت الہی۔
مسیحی عقیدے بساطت الہی کے مطابق خدا کی صفات یعنی پاکیزگی، محبت اور قدرت خدا کے حصے نہیں ہیں۔ خدا مختلف حصوں یا اجزاء سے مل کر نہیں بنا، بلکہ خدا اپنی ذات میں ناقابل تقسیم ہے۔ خدا کی صفات اس کی ذات سے الگ اور اضافی نہیں ہیں، بلکہ خدا کی صفات عین اس کی ذات ہیں۔ باقاعدہ الہیات کے سکولرز بیان کرتے ہیں کہ خدا کی صفات خدا ہی ہیں۔ مثال کے طور پر خدا محض پاکیزگی نہیں رکھتا، خدا کے دل میں ہی پاکیزگی نہیں بلکہ خدا خود ہی پاکیزگی ہے۔ اسی طرح خدا محض محبت نہیں رکھتا، خدا کے دل میں ہی محبت نہیں بلکہ خدا خود ہی اپنی ذات میں محبت ہے۔ خدا کی صفات اس کی ذات سے الگ اور اضافی نہیں ہیں، بلکہ خدا کی صفات عین اس کی ذات ہیں۔ خدا اور اس کی صفات ایک ہیں۔ اس مسیحی ڈاکٹرن کو ڈیوائن سمپلسٹی، الہی بساطت کہا جاتا ہے۔ دوستو، اب تک ہم نے خدا کی فطرت کے متعلق 5 بنیادی پوائنٹس پر گفتگو کی ہے۔ خدا واحد ہے، خدا کی واحد ذات میں 3 اشخاص کی کثرت ہے، خدا روح ہے، خدا بے حد پاک ہے، خدا بے حد کامل ہے۔ مسیحی علم الہی میں خدا کی نیچر، خدا کی فطرت کا علم خدا کی صفات کے ذریعے سے حاصل ہوتا ہے۔ آج ہم نے خدا کی فطرت کے متعلق 5 بنیادی پوائنٹس پر گفتگو کی ہے۔ میں بہت جلد خدا کی صفات پر مفصل لیکچر دوں گا، میرے ساتھ رہیں۔ معبودوں میں سے کون ہمارے خدا کی مانند ہے؟ کون ہے جو ہمارے خدا کی مانند اپنے تقدس کے باعث جلال اور اپنی مدح کے سبب روب والا اور صاحب کرامات ہے؟ ہمارا خدا تمام زمین پر بلند و بالا ہے، ہمارا خدا آسمانوں کے آسمان میں بھی سما نہیں سکتا۔ ہمارا خدا بزرگ ہے، وہ قدوس ہے، ہمارا خدا پاک ہے، ہمارا خداوند خدا قدرت میں عظیم ہے، اس کے فہم کی انتہا نہیں۔ بے شک ہمارا خدا ازل سے ابد تک مبارک خدا ہے۔ خداوند یسوع المسیح کا فضل اور خدا کی محبت اور روح القدس کی شراکت سب مقدسوں کے ساتھ رہے، آمین۔